बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। शुरू हम करते हैं निगरान वजीर आजम अनवर उल हक काकड़ साहब से। अनवर उल हक काकड़ साहब ने रात प्राइम मिनिस्टर हाउस छोड़ दिया, लेकिन खबर ये नहीं है। खबर ये है कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर हाउस छोड़कर मिनिस्टर इनक्लेव में अपनी जगह जो है वो बना ली है, वो वहां पे चले गए हैं। हालांकि उनको अपने घर जाना चाहिए था। इसका मतलब यह है कि उनको यकीन दहानी कराई गई है। उनसे वादा था कि आपको मिनिस्टर बनाया जाएगा तो आपने घर जाना ही नहीं है, आपने बिस्तर यहां से उठाकर यहां शिफ्ट करना है। तो वो मौसूफ यहां से बिस्तर उठाकर अपनी जगह पर शिफ्ट हो गए हैं। अब इतलात ये हैं कि उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ज्वाइन करवाया जाएगा और उसके बाद फिर उनको सेनेट में भेजा जाएगा और उसके बाद फिर उनको चेयरमैन सेनेट जो है वो मुंतखब करवाया जाएगा। ये यहां तक हो गया। अच्छा, ये सिर्फ एक निगरान वजीर के साथ नहीं हो रहा, तकरीबन तमाम तर के साथ यही कुछ होना है। मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन पीसीबी आपके सामने हैं और इसके साथ फिर ये भी इतलात आ रही है कि आमिर मीर साहब जो हैं उनको चेयरमैन आर्ट काउंसिल बनाने का फैसला किया गया है। यानी यहां तक कि कोई भी ऐसा बड़े ओहदे के ऊपर जो निगरान वजीर रहा हो उसको किसी ना किसी तरीके से नवाजा जाएगा। तो ये एक चीज तो वाज़ेह हो जाती है कि इनको नवाजने के पीछे वजूहात क्या है। अच्छा, इसके अलावा अगली खबर जो कि इंतहाई अहम ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने एक तो उन्होंने वो रिकॉर्ड तलब कर लिया है कि तकर्रुर और तबादले कैसे होते थे। 7 दिन का उन्होंने टाइम दिया है कि 7 दिन के अंदर तकर्रुर तबादले ये सब कुछ जो होता रहा है ब्यूरोक्रेसी में वो हमें दें। दूसरा, इन तमाम चीजों के ऊपर उन्होंने पाबंदी भी लगा दी है। अब इससे एक चीज तो वाज़ेह हो गई है कि अली अमीन गंडापुर जो है वो अभी से इंतहाई मुतहर्रिक है, थोड़े बहुत नहीं बिल्कुल मुतहर्रिक है और वो मामले की तह तक जाना चाहते हैं कि ये जो ब्यूरोक्रेसी में उछाड़ फिछाड़ रही है कि किसके कहने पर रही है, बंदा कहां से कैसे कैसे अपने ओहदे पर पहुंचा और उसके बाद फिर उन्होंने क्या जुल्म और सितम किया 9 मई के हवाले से और उसके बाद फिर जिनके ऊपर इल्जामात था उनके ऊपर, खुसूसन अली के ऊपर, खुद के ऊपर भी और बाकी जो वहां की लीडरशिप है उसके ऊपर भी। यानी बेसिकली ये तहकीकात करनी है कि ये बंदे कौन थे और कैसे आए थे। इस हवाले से 7 दिन का टाइम दिया है जो कि इंतहाई अहम तरीन खबर है ये भी। अब आने वाले दिनों में इस हवाले से क्या अपडेट होगी सब कुछ आपके सामने रखूंगा। अच्छा, इससे अगली खबर जो कि इंतहाई अहम है वो है खत के मुतल्लिक। अमरीकी इंतजामिया ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की इंतजामिया से राब्ता किया है और उसके बाद फिर उनका जवाब भी उन्होंने दिया है। आपको याद होगा पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान ने यह कहा था कि इलेक्शन में धांधली के ऊपर हम अमेरिका से ये मुतालबा करते हैं कि वो तहकीकात करवाएं। इसके ऊपर मैं बारहा वीडियो बना चुका हूं कि उन्होंने अमेरिका से मुतालबा क्यों किया। क्योंकि अमेरिका जब पाकिस्तान के अंदर आया था, जब उन्होंने प्रोग्राम देना था तो उन्होंने 3 किस्तों के अंदर प्रोग्राम देना था। उसके बाद फिर जो आखिरी किस्त थी वो ये थी कि जब नई हुकूमत होगी वो ये किस्त यूज करेगी। तो उसके बाद फिर खान साहब ने ये कहा था कि आपको कैसा पता चलेगा कि वो इलेक्शन भी हो गए और नई हुकूमत भी आ गई और साफ और शफाफ इलेक्शन भी हुए। तो इसके ऊपर उन्होंने गारंटी दी थी कि ये साफ और शफाफ इलेक्शन हो गई। तो बेसिकली इस खत में ये उनको याद दिलाने की कोशिश की गई है कि जो आपने वादा हमसे किया था कि साफ और शफाफ इलेक्शन होंगे, तो साफ और शफाफ इलेक्शन तो नहीं हुए, तो लिहाजा आपका जो अगला प्लान होगा उसके ऊपर हम पूरा ना उतरे तो ये हमारी तरफ से ज्यादती नहीं होगी। यानी बेसिकली उनको जो वादा था वो याद दिलाया। मैं इसके ऊपर मुकम्मल तफसील के साथ एक वीडियो बना चुका हूं। तो बहरहाल अब सूरत हाल ये है कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर प्रेशर है अमरीकी सेनेट का, अमरीकी कांग्रेस का कि आप पाकिस्तान की हुकूमत के साथ, जो नई आने वाली हुकूमत है उसके साथ कोई इस किस्म का मुआहदा ना करें ताकि मुस्तकबिल में जो अमेरिका का असर रसूख है वो कम हो जाए इस खित्ते के अंदर। क्योंकि जाहिर सी बात है अगर इस किस्म का वो एक कदम उठाते हैं और उसके बाद फिर अगर मुस्तकबिल में खान साहब की हुकूमत आती है, जीवन अब अभी केपीके में भी खान साहब की हुकूमत है और खान साहब तो जाहिर सी बात है फिर आईएमएफ को, अमेरिका को लिफ्ट नहीं कराएंगे और जाहिर सी बात है वो झूठे भी होंगे क्योंकि जो उन्होंने वादा किया था वो उस वादे पर पूरे नहीं उतरे। जाहिर सी बात है फिर खान साहब अपनी मर्जी करेंगे और मुस्तकबिल में क्योंकि वो के लिए तरक्की याफ्ता मुमालिक है और वो सोचते हैं कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान किसी दूसरे ब्लॉक में भी जा सकता है। अभी तो ढकी छुपी बात हो रही है और मुस्तकबिल में यानी ऐलान भी जा सकता है, तो इसका अमेरिका को नुकसान भी होगा। तो इस हवाले से बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर खासा प्रेशर है कि आपने कोई भी फैसला पाकिस्तान के हवाले से करना है तो वो आपने सोच समझ कर करना है। तो इस हवाले से जो हमारी वहां की तर्जमान है मुमताज बलोच साहिबा, उनसे रब्ता किया गया।
تو جب ان سے کہا گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے تو آپ اس میں بحث نہ کریں، یعنی آڈٹ ہم خود کریں گے۔ تو اس کے اوپر بھی یہ کہا گیا ہے کہ ظاہر سی بات ہے ریاست تو یہ کہہ رہی ہے، اس وقت کی جو حکومت ہے وہ تو یہ کہہ رہی ہے کہ آڈٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اس وقت مطالبہ تو اپوزیشن کا ہے، مطالبہ تو خان صاحب کا ہے، تو یعنی تضاد موجود ہے۔ بہرحال اس پر جو ہے ابھی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے۔ ابھی یعنی موجودہ حکومت جو آنے والی ہے اس کو تسلیم نہ کرنے کے حوالے سے امریکہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اوپر خاصا پریشر ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس کے اوپر کیا ہوگا۔ اچھا، اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں، میں پچھلے ایک دو ولاگ میں یہ چیز آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، عمران خان خاص سے پریشان ہے، ناراضگی کا انہوں نے اظہار کیا ہے اس شخص کے اوپر جنہوں نے یہ خط لکھا۔ خان صاحب نے یہ کہا کہ آپ نے مبہم الفاظ میں خط لکھا ہے، آپ کو کلیئر طور پر ببانگ دہل کھلے الفاظ میں امریکہ سے مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ آپ نے جو ہمارے سے وعدہ کیا تھا آپ نے وہ وعدہ نہیں پورا کیا، آپ نے جھوٹ بولا تھا، نہیں آپ نے کھلے الفاظ میں وہ الفاظ لکھنے چاہیے تھے۔ لیکن میری اطلاع کے مطابق رؤوف حسن صاحب جو ہیں انہوں نے یہ خط لکھا، یا باقی جس نے بھی خط لکھا، لیکن خان صاحب نے اس کے اوپر کافی ناراضی کا اظہار بھی کیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر پاکستان میں ایم کیو ایم کے حوالے سے گزشتہ رات جو رات گزری ہے اس میں ایک فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ ایم کیو ایم ابھی سے وہ چلا رہی تھی کہ ہمیں کوئی منہ نہیں لگا رہا، تو رات ایم کیو ایم کو بھی منہ لگا لیا ہے۔ اب یہ ہو چکا ہے، اس میں اعتماد میں لیا گیا ہے کہ آپ کو 3 وزارتیں جو ہیں وہ دی جائیں گی، اور اس کے ساتھ پھر گورنرشپ بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ پھر بلدیاتی جو نظام ہے، ایم کیو ایم کا ہمیشہ سے یہ مطالبہ رہا ہے کہ سندھ کے اندر جو بلدیاتی نظام ہے اس کو سٹرانگ کیا جائے گا، کیونکہ جو وہ یہ چاہتے ہیں، اور ہونا بھی یہی چاہیے، کہ جو بھی بجٹ ہوتا ہے وزیر اعلیٰ اس کے اوپر بیٹھ جاتا ہے، سارا اس کے پاس ہوتا ہے، تو ہمارے پاس تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، تو لہٰذا بلدیاتی نظام کو سٹرانگ کیا جائے تاکہ ہمارے پاس بھی کچھ ہو سکے۔ تو یہ بھی یقین دہانی کرے گی کہ بلدیاتی نظام بھی سٹرانگ ہوگا، گورنرشپ بھی ان کو دی جائے گی، اور اس کے ساتھ پھر 3 وزارتیں اور بھی ہو سکتی ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے رات اعتماد میں لیا گیا ہے، ابھی آنے والے دنوں میں اس میں کیا اپڈیٹ آئے گی وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اچھا، اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب سے شہباز شریف صاحب نے ایک مرتبہ پھر ملاقات کی ہے۔ نواز شریف صاحب نے اس سے پہلے ملاقات کی تھی، اس سے پہلے کچھ باقی جو لیڈرشپ تھے پی ڈی ایم کی انہوں نے ملاقات کی تھی۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے میری اطلاع کے مطابق صاف انکار کر دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں، بات ختم۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر یہ ہے کہ اس وقت جو آئی جی پنجاب ہیں ڈاکٹر عثمان انور، ان کے تبادلے کی خبریں آ رہی ہیں۔ اب یہ جو اطلاع کے مطابق مریم نواز صاحبہ کل کے احتجاج کے حوالے سے، کیونکہ 2 چیزیں ہوتی ہیں، یا پھر آپ نے زبردستی یعنی آپ نے کریک ڈاؤن کرنا ہوتا ہے، حالانکہ کریک ڈاؤن کل پولیس نے بڑا سخت کیا، لوگوں کے اوپر تشدد کیا، لوگوں کو مارا گیا، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، لیڈرشپ بھی گرفتار ہوئی، اس میں کارکن بھی گرفتار ہوئے، سب کچھ ہوا، لیکن اس کے باوجود میں آپ کو بارہا اپنے ولاگز میں کہتا رہتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ انتقام کی سیاست پر بھرپور ایمان رکھتی ہے۔ تو انہوں نے اس حوالے سے یہ فیصلہ کیا، اطلاعات آ رہی ہے کہ ڈاکٹر عثمان انور صاحب نے جو کرنا چاہیے تھا ان کو، تو انہوں نے صحیح طریقے سے احتجاج کو ہینڈل نہیں کیا، تو لہٰذا ان کی تبادلے کی خبریں آ رہی ہیں، ان کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر، شیر عبد المروت صاحب نے کل جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے استعفے کا مطالبہ کیا تھا، تو اس کے پیچھے بھی بہت بڑا پلان نظر آ رہا ہے۔ میری اطلاع کے مطابق شیر عبد المروت صاحب عمران خان کے قریب ترین جو لوگ ہیں ان میں سے ایک ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے شیر عبد المروت صاحب نے برسٹر گوہر کے حوالے سے جو بیان دیا تھا، پھر وہی بنا، برسٹر گوہر جو ہے وہ چیئرمین بنے، اور اس کے بعد پھر محمود خان اچکزئی کے حوالے سے بیان دیا تھا، وہ صدر کے لیے نامزد ہوئے۔ تو اب یہ جو بیان دے رہے ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی منطق پاکستان تحریک انصاف کی اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہوگی۔ بہرحال اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے سامنے ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔